अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? वेलकम बैक। उम्मीद है कि आप सब लोगों के रोज़े बहुत अच्छे गुजरे होंगे। आप लोगों की ईद बहुत अच्छी गुजरी होगी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला हम सब की कोशिशों को और हमारी सब की इबादत को कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। चलें, लेट्स बैक टू आवर नॉर्मल रूटीन इंशाअल्लाह ताला। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि, आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाह ताला के हुक्म से आज हम सूरह निसा शुरू करेंगे, जो कि मतलब कि तीसरी लंबी सूरा है। जो हम 2 सूरतें पढ़ चुके, ये तीसरी लंबी मदनी सूरा है। इसमें जो है सूरत के नाम से अगर हम देखें, सूरत निसा के सिर्फ जैसे इसमें औरतों का जिक्र है, तो मौजू हमने पहले ही बताया था कि किसी भी सूरा का टॉपिक का ये मतलब नहीं कि उसमें सिर्फ उसी के बारे में बात की गई। जैसे सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने पूरी शरीयत बता दी थी उसको समराइज करके कि, और फिर आहिस्ता आहिस्ता आगे हम उसकी लैबोरेटरी फॉर्म में पढ़ते जाएंगे। तो इसी तरह सूरत निसा में जो है ये और भी डिफरेंट टॉपिक्स हैं जिसको अल्लाह ताला ने यहाँ पे डिस्क्राइब किया है। इसमें ये मदनी सूरा है और इसमें 176 आयात हैं और रुकू इसमें 24 हैं। इसमें अल्लाह ताला ने इमरातुन एक औरत और निसा जो है ये बहुत सारी औरतें। ये सूरा जो है इसमें बुनियादी तौर पर 4 खुतबात पर ये मुश्तमिल है। इसमें इसका जो शान नज़ूल है ये हम बहुत समराइज करके बता रहे हैं आपको कि इसमें ये जंग ओहद के बाद नाजिल हुई, जो कि जंग ओहद हमने पीछे पूरी बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने इलेबरेटिवली बता दिया था सूरत आले इमरान में, जो हम बहुत अच्छी तरह पढ़ कर आए, जो कि 3 हिजरी में हुई थी। तो ये सूरह उसके बाद नाजिल हुई, क्योंकि उस वक्त सबसे बड़ा जो हमने पढ़ा था कि उसमें 70 सहाबा शहीद हुए थे और हर घर में कोई ना कोई शहीद हुए थे। तो उनके मालों की जो है विरासत किस तरह तकसीम की जाए, और जो यतीम औरतें और बच्चे जो हैं उनके इश्यूज को कैसे रिजॉल्व किया जाए, क्योंकि अभी मदीना में आए हुए तो 3 साल ही गुजरे थे और इस्लामिक स्टेट तो बन गई थी, लेकिन इसमें जो है अल्लाह ताला ने पूरी इस्लामिक शरिया कैसी होनी चाहिए उसके बारे में डिस्कस किया है, उसके बारे में आयत नाजिल फरमाई। तो इसी टॉपिक पर हम जो है ये आयत का शुरू हुआ है। इसमें और इसके अलावा इसके दूसरे अब इसका पता चलता है कि ये 3 हिजरी से तकरीबन 5 हिजरी तक इसकी सूरतें जो हैं वो सारे डिफरेंट आयात नाजिल हुई हैं। और उसमें अगर हम उसके टॉपिक्स के साथ जाएं तो पता चलता है कि ये जो है किस वक्त नाजिल हुआ। इसमें अल्लाह ताला ने 4 खुतबा पे ये मुश्तमिल है। इसमें विरासत की तकसीम और यतीमों के हकूक़ के मुतालिक नंबर 1 जो है हिदायत दी गई हैं, क्योंकि मदीना की छोटी सी बस्ती थी जहाँ पर इतने बड़े हादसे की वजह से बहुत सारे घरों में ये सवाल पैदा हुआ था कि तकसीम कैसे की जाए। तो इसके बेस पे ये कयास किया जा सकता है कि जो शुरू के 4 रुकू या 5वें रुकू की पहली 3 आयात जो हैं ये उस वक्त नाजिल हुई होंगी। उसके बाद जो है सलाते खौफ के बारे में आयात आती हैं, जो कि खौफ के वक्त, जंग के वक्त नमाज कैसे अदा की जाए। तो उसका वो अल्लाह ताला ने बताया था जब ग़ज़वा ज़ातुर रक़ा में मिलता है, जो कि 4th हिजरी में हुआ था। इसलिए ये क़यास किया जा सकता है कि ये खुतबा उस वक्त नाजिल हुआ, जो कि रुकू 15 में आता है।
پھر مدینہ سے جو بنی نذیر کا قبیلہ، جو ہم نے کہا تھا کہ 3 بڑے قبیلے وہاں پر آباد تھے یہود کے، تو بنی نذیر کا جو قبیلہ ہے کہ اس کو انہوں نے ٹریٹی بریک کی تھی اور ان کا اخراج ہونا ضروری تھا، ان کا نکلنا مدینہ سے، تو اس کے بارے میں آیات جو آتی ہیں وہ 4 ہجری میں واقعہ پیش آیا تھا، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ خطبہ اس دور کے قریب نازل ہوا ہوگا، جس میں پھر یہودیوں کو یہ مطلب مدینہ کے یہودیوں کو یہ آخری وارننگ دی گئی تھی کہ بھی آپ ایمان لے، اور اس سے پہلے کہ ہم اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ ہم چہرے بگاڑ کر پیچھے کر دیں، جو ہم پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد جو ہے تیمم کی آیات آتی ہیں کہ جب پانی نہیں مل رہا تھا، اور غزوہ بنو المطلق کے موقع پر جو کہ 5 ہجری میں ہوا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے کہ پانی نہ ملنے کی فارم میں تیمم کی جو آیات نازل فرمائیں گے، اس وقت خطبہ نازل ہوا، اس وقت کا خطبہ ہے جو کہ رکوع 7 میں ہمیں ملے گا۔ تو یہ اس کے جو ہے یہ تھوڑا سا مطلب اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کہ مطلب جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے، تو اس وقت جو بہت ساری جو مین اسلامک ریاست بنی تھی مدینہ کی ریاست، تو اس میں ڈفرینٹ شعبوں پر جو ہے تقسیم کیا گیا ہے اس کو، جیسے اس میں ایک جو برانچ تھی وہ کیا تھا کہ اسلامک سوسائٹی کیسی ہونی چاہیے، اس کی نشو و نما کس بیس پر ہونی چاہیے، تو اس کے بارے میں کیونکہ اور پھر اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ جو جاہلیت کے زمانے میں جو ان کے ویلیوز تھیں، جو ان کے رسم و رواج تھے، کہ اس کو کاپی نہیں کرنا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اسلامک شریعہ ہمیں بتایا کہ اسلامک سوسائٹی کیسی ہونی چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد جو دوسری برانچ تھی وہ یہ تھا کہ اتنی کشمکش کے دور میں جو مشرکین عرب تھے، یا جو یہودی قبائل تھے، یا جو منافقین تھے، اور وہ ان کی ڈفرینٹ اپنی اصلاحی طاقتیں یوز کر کے اسلام کو مطلب پھیلنے نہیں دے رہے تھے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے جو جنگیں ہوئیں کہ ان کا ختم اور اسلامک جو ہے اسٹیٹ بنے۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے تیسرا شعبہ جو تھا، اس میں اللہ تعالیٰ نے کیریکٹرسٹ کے ایک مسلم مومن کا کیریکٹر کیسا ہونا چاہیے، اس کی کیریکٹر بلڈنگ کیسے کی گئی ہے، کہ اس میں حقوق اللہ تو سب کو بتا دیے تھے کہ ابھی تک جو ہے 13 ایئرس کے جو مکی پیریڈ میں حقوق اللہ پہ تو بات ہو گئی تھی، آپ کے حقوق العباد کیسے ہونا چاہیے، معاشرہ کیسا ہونا چاہیے، تو اکنامیکل آپ کا کس طرح کا پیریڈ ہونا چاہیے، اس کے بارے میں جو ہے جو ہم باتیں کر کے آئے تھے سورہ بقرہ میں ہم پڑھ کر آئے تو اس کے بارے میں بات کی گئی ہے۔ اور پھر آخر میں جو ہم دیکھیں گے کہ اسلام کو کیسے اسپریڈ کرنا ہے، اور اسلام تاکہ جو ہے پورا ایک اسلام جو ہے پورے عرب میں پھر اسلام ہونا چاہیے، اور یہ جو ہے اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس میں حق اور باطل کی جنگ، جیسے میں نے بتا دیا، کیریکٹر بلڈنگ، اور پھر اس میں آخر میں یہ بھی ہے کہ اطاعت رسول ضروری ہے، بغیر کسی شرائط کے غیر مشروط طور پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت مسٹ ہے۔ تو اب ہم شروع کرتے ہیں کہ سورۃ النساء، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ یا ایوہ الناسو، یا ایوہ اسم اشارہ، الناسو اے لوگو۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس کا آغاز ہی تمام نوع انسانی سے کیا ہے، تمام نوع انسانی کو ایڈریس کر کے اس سورہ کا آغاز ہوتا ہے کہ اے لوگو اتقو، ڈرو، رب سے، کم تمہارے، الذی وہ جس نے، خلقا پیدا کیا، کم تم کو، من سے، نفسن جان، واحدتن ایک، وخلقا اور خلقا اس نے پیدا کیا، منہا یعنی کہ اس جان سے، زوجہ جوڑا، ہا اس کا، اور بسا پھیلا دیے، من سے، ہما ان دونوں سے،
یعنی کہ ایک جان اور اس کی بیوی سے، اس کے جوڑے سے، پھیلا دیے ان دونوں سے، رجالن مرد، کثیرن بہت، اور نساءن عورتیں، واتقوا اور ڈرو اللہ اللہ سے، الذی جس کے نام سے تساءلون، تا جو ہے یہ مضارع کی علامت ہے کہ یعنی کہ تم سألہ سوال کرتے ہو، الونا پلورل کا صیغہ ہے کہ تم سوال کرتے ہو بھی آپس میں، و اور الارحام قرابت سے، رحم کی جمع ارحام، اور ڈرو قرابت سے، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کا نہ ہے، علیکم تم پر، رقیبا نگہبان، را قاف باروٹ لیٹرز ہیں، رقبہ کہتے ہیں گردن چھڑانے کو، تو نگہبان ہے تمہارا۔ اللہ تعالیٰ نے ابھی ہم نے جو سورہ پڑھ کر آئے جو ہماری ختم ہوئی تھی آل عمران، اس میں لاسٹ جو 200 نمبر کی آیت کیا تھی کہ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تم تفلحون، فلاح پاؤ، کہ اے ایمان والو کفار کے مقابلے میں ثابت قدم رہو اور استقامت رکھو اور مورچوں پر جمے رہو اور اللہ سے ڈرو تاکہ مراد حاصل کرو۔ دنیا میں ہم کوئی بھی ایگزام پاس کرتے ہیں، کوئی چاہے میڈیسن کا ہو یا انجینئرنگ کا ہو یا لاء کا ہو، تو اس میں فلاح پانے کا کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ انہی کا جو ہے کورس پڑھیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک فلاح پانے کا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو اگر تم فلاح پانا چاہتے ہو۔ اور اس سورہ کا آغاز بھی اسی سے ہوا ہے کہ اے لوگو تم اپنے رب سے ڈرو، وہ جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور پیدا کیا اس سے اس کی بیوی، اور پھر پھیلا دیے دونوں سے بہت سارے مرد اور عورتیں، اور اس سے کیوں ڈرو؟ تاکہ اس کا نام لے کے اس کا ڈرو، اس کہ جس کا اپنی حاجت برابری کا ذریعہ بناتے ہو، ڈرو آپس میں قطع ارحام سے بچو، یعنی کہ قطع تعلقی سے بچو، بے شک وہ تم پر پوری طرح نگہبان ہے۔ حضرت من نفس واحدہ کون ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام، جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، اور پھر ان سے ان کی بیوی حضرت حوا کو ان کی پسلی سے پیدا کیا، اور یہ حضرت ابن عباس کا قول ہے اور بخاری میں بھی ہے کہ عورت کو حضرت آدم کی پسلی سے پیدا کیا گیا ہے، عورت حضرت آدم کی پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اور اسی کا ہے، اسی لیے کہا گیا ہے کہ اس کو بہت زیادہ اسٹریچ نہ کرو کیونکہ یہ ٹوٹ سکتی ہے۔ تو اور یہاں پر جو میں ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ سورۃ النساء، ہم لوگ کتنے خوش قسمت لوگ ہیں کہ ہم عورتیں ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں عورتوں کے بارے میں جو ہے اتنی ساری صورتیں ہمیں بتائیں۔ سورۃ النساء بتائے، سورۃ النور ہم پڑھیں گے، سورہ مریم جس میں حضرت مریم کا پورا قصہ ہے، پھر اس کے بعد سورہ تحریم میں بھی عورتوں کی باتیں ہیں، سورہ اس میں طلاق میں بھی۔ تو اللہ تعالیٰ، ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت زیادہ رائٹس دیے ہیں۔ کوئی مذہب میں ایسا رائٹس عورتوں کو نہیں دیا گیا جو ہمیں اسلام نے رائٹس دیے ہیں، لیکن افسوس کہ جن لوگوں کو قرآن سے جو دور ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ عورتوں کے کیا رائٹس ہیں، اور اسی لیے جو عورتیں کبھی ڈفرینٹ مارچز کرتی ہیں اور سمجھتی ہیں کہ ہمارے پاس کوئی رائٹس نہیں، پر بھی ہم لوگوں کو تو اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے اتنے رائٹس دیے ہیں، اور کوئی سورہ جو ہے پورے قرآن میں مردوں کو مخاطب کر کے نہیں دی گئی کہ سورۃ الرجال کسی کوئی ہو۔ تو یہ بہت بڑی جو فالس پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اسلام کے اگینسٹ، اس میں یہی بتایا جاتا ہے کہ عورتوں کے تو اسلام میں کوئی رائٹس ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس علم ہی نہیں ہے، انہوں نے قرآن کبھی کھولا ہی نہیں ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ عورتوں کے رائٹس اللہ تعالیٰ نے کتنا زیادہ عطا کیے ہیں، اور کتنی زبردست پروٹیکشن جو اسلام نے عورتوں کو دیے کہیں اور نہیں دی جا سکتی، کہ پوری سورہ ہی اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دی ہے۔ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت اچھا ایک اور بات کہ جو ہے نا رجالن، یہ جو پلورل ہے رجل کی جمع رجالن، تو اس میں یہ تو مین کی وجہ سے مرد کو کہتے ہیں، اور اگر ہم دیکھیں اگر تھوڑے سے را جیم لام دوسرے روٹ لیٹرز بھی ہیں جس کا مطلب پاؤں ہوتا ہے، تو اس میں تھوڑی سی
मतलब रजुल कर दें तो उसमें वो पाँव का मतलब आ जाता है। इसलिए कुरान पाक को ज़ेर ज़बर की गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इस मतलब ही बदला जा सकता है। तो इसमें मतलब कि देखिए, और यही बात है कि जब एक निकाह होता है तो उसमें एक टर्निंग पॉइंट होता है इंसान की जिंदगी का, चाहे वो मर्द हो या औरत या दो फैमिलीज का आपस में मिलाप होता है। और उसमें अल्लाह ताला ने इस ये खुतबा जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, हर निकाह खुतबा निकाह कहलाता है, जो हमने आयत पढ़ी। और इसी तरह इसी आयत को हर खुतबे में अल्लाह आप वसल्लम पढ़ा करते थे, खुतबा जुम्मे का खुतबा हो या खुतबा ईदैन का खुतबा हो। तो इसमें अल्लाह ताला ने हमें रिमाइंड करा दिया है कि क्यों डरो उस रब से कि जिसने तुम्हें एक मर्द से और उसकी बीवी को पैदा किया, और फिर तुम डरो, और उसने उन दोनों से इतने सारे मर्द और औरतें जमीन में फैला दी, और उस हस्ती से डरो, और जिसका तुम वास्ता दे के एक दूसरे के साथ आपस में सवाल करते हो, बिहिल अरहाम, रहम की जमा, क्योंकि रहम का मतलब क्या होता है, यूट्रस, राइट। तो जो तुम्हारे बायोलॉजिकल रिश्तेदारी है, उस तुम अल्लाह से डरते रहो और आपस में एक दूसरे के हकूक अदा करो, ताकि तुम कतई रहमी से बचो। क्योंकि ये दो फैमिलीज का जब आपस में मिलाप होता है, तो जब तक अल्लाह का खौफ ना हो, चाहे वो हस्बैंड हो या वाइफ हो या सास हो या ससुर हो या साली हो या नंद हो, या जो भी रिलेशनशिप्स होते हैं, अब जिसके दिल में अल्लाह का खौफ होगा, अल्लाह ने के जिसके दिल में ये होगा कि अल्लाह इज वॉचिंग मी ऑल द टाइम, तो वो कभी भी इन रिश्तों को बगैर उसके नहीं तोड़ेगा, और जो है इन रिश्तों को बखूबी निभाएगा। तो इसलिए जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत को खुतबतुन निकाह में पढ़ा करते थे, और इसीलिए ताकि तुम अच्छी तरह अपने रिश्तेदारियों को निभाओ, हुकूक लिबाद को कैसे, और हुकूक लिबाद निभाने के लिए बस एक अल्लाह ताला का तकवा या अल्लाह ताला का डर ही ऐसी चीज है जो इंसान को इधर उधर फिसलने से रोक लेता है। हजरत ये जो ही अल्लाह ताला ने फरमाया कि रकीबा, के अल्लाह ताला तुम पर निगहबान है, राक ऑफ बार रूट लेटर्स हैं इसमें। तो इसका मतलब वैसे तो अगर लिंग्विस्टिक मीनिंग देखें तो इसका मतलब होता है कि गुलाम अ, की गर्दन को आज़ाद करना। यानी कि अल्लाह ताला ने तुमको अल्लाह ताला इससे गाफिल नहीं है, ठीक है। खून के रिश्तों की इम्पोर्टेंस को समझो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जो चाहते हैं कि उसकी लंबी उम्र हो और उसके माल में बरकत हो, तो उसको चाहिए कि वो कतई रहमी ना करे, ठीक है। हजरत मैमूना रदियल्लाहु अन्हा जो ज़ौजा थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उन्होंने एक दफ़ा एक लॉन्डी को आज़ाद किया। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ने पूछा, पता चला, तो उन्होंने कहा कि मैमूना, तुमने बहुत अच्छा किया कि गुलाम को आज़ाद किया, बहुत बड़ी बात है, लेकिन अगर तुम इसको गुलाम को आज़ाद करके अपने मामू को दे देती तो तुम्हें दोहरा अजर मिलता, एक रिश्तेदारी का और एक गुलाम के आज़ाद करने का। तो इतना ज़्यादा इसमें इम्पोर्टेंस दी गई है कि आपस में कतई रहमी ना करो। बताएं, जिसको ये आयात पता होंगी तो वो कैसे कतई रहमी कर सकता है? कोई नहीं कर सकता। तो इसलिए अल्लाह ताला हम सबको इस कुरान पाक के साथ जोड़ दे, ताकि हमें पता चले कि अल्लाह हमसे क्या चाहते हैं, अल्लाह ताला की क्या कमांड्स हैं, अल्लाह ताला ने कैसे लोगों के हकूक राइट्स की प्रोटेक्शन दी है। अल्लाह ताला हमारे लिए बहुत रहम फरमाए, आमीन। और हमारे लिए इनको कुरान को पढ़ने की और समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। फिर फरमाया वा आतू, और दो, अल यतामा, यतीम की जमा यतामा, यतीमों को, अमवाला, माल की जगह जमा अमवाल, हम उनके, वाला तबदलू, जमा का सीगा है तब्दील करना, जैसे इस हम उर्दू में कहते हैं ताबादाल, तो इस वही रूट लेटर्स हैं कि ना तुम तब्दील करो या ना बदल डालो अल खबीसा, नापाक को, भी साथ तय्यबी, पाक के, यानी कि वा और ला ना ताकुलू, तुम खाओ, अमवाला, अमवाल, हम उनके, इला, तरफ, अमवाली, माल के, कुम, अपने, इन्ना, बेशक हु वो, काना है,
हुबन गुनाह कबीरा, बहुत बड़ा। अल्लाह ताला ने पहले औरतों के राइट्स बता दिए कि फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने अब यतीमों के राइट्स बताए कि यतीम जो अपने तो कि तुम यतीमों को जो तुम्हारी तहवील में हैं, उनके माल जो उनके माँ बाप ने विरसे में छोड़े हैं, वो उनके हवाले कर दो। और हम आगे पढ़ेंगे कि वो उनके हवाले कब करो, राइट। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने फिर इतना ही बताया कि आप उनको उनके हवाले कर दो और अपने नापाक या अपने नाकिस माल को उनके पाक माल के साथ मत तब्दील करो। कितनी बड़ी कमांडमेंट्स दी जा रही है हमें। वह और ना ही तुम उनके मालों को अपने मालों में मिलाकर तुम उनके माल को खा जाओ। बेशक ये बहुत बड़े गुनाह की बात है। ये जो हुबन वर्ड है, ये हबशी लैंग्वेज का वर्ड है और इसका मतलब होता है कि बहुत बड़ा गुनाह। और तय्यबा, ये रूट लेटर्स इसके हम पहले भी बता चुके हैं। तो अलिफ बा, ताबा अच्छा लगने का, खूबसूरत, खुशबू, ये उसके माने में आता है। तो यहाँ पर अल्लाह एक जो है अल्लाह ताला ने मतलब कि एक इसमें कि अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी कमांड कर दिया है कि यतीमों के माल ना खाओ और ना ही तुम उनको उनके अच्छे माल को अपने गंदे माल या नाकिस माल के साथ या बुरे माल के साथ तब्दील करो, और ना ही उनके मालों को अपने मालों के साथ मिला के खाओ। बेशक ये बहुत बड़े गुनाह की बात है। क्योंकि इसलिए क्योंकि अल्लाह ताला इज वाचिंग। अब उनके माँ बाप तो नहीं है जो उनको देखेंगे अब कि भाई हमारे चचा, उनके उनके चचा, उनके जो भी उनके केयरर्स हैं, वो कैसे उनके साथ बर्ताव कर रहे हैं। यतीम उस बच्चे को कहते हैं यतीम या तामीम, रूट लेटर्स हैं, इसके मतलब होता है अकेले होना या देर से मिलना। क्योंकि यतीम अकेला रह जाता है, उसके माँ बाप चले जाते हैं और उसको भलाइयाँ बहुत देर से मिलती हैं। तो ये इसके दोनों मीनिंग्स आ गए। जानवरों में उसको यतीम कहते हैं जिसकी माँ मर जाती है, पर हमारे लैंग्वेज में यतीम वो लड़का यतीम कहलाता है जब तक वो प्यूबर्टी एज से पहले पहले तक जिसके माँ बाप नहीं होते उसको यतीम कहा जाता है। और लड़की को यतीम उस वक्त तक कहते हैं जब तक वो शादी ना हो जाए उसकी। फिर अल्लाह ताला फरमाए, आप फरमा रहे हैं आयत नंबर 3 में, व और इन अगर खिफ तुम, खौफ हो तुमको, खौफ खा वाफा, अगर तुम डरो, अल्लाह अन और ला था तो अल्लाह ये कि ना, तो कसेतु काफ सी तो रूट लेटर्स हैं कसरत करनी, यानी कि इंसाफ करने का, कि अल्लाह की ना तुक से तो तुम इंसाफ करोगे फिल यतामा, यतीम औरतों के बीच, फंग के हु पस निकाह करो, माँ जो तौबा खुश लगे, लकुम तुम्हें या वास्ते तुम्हारे, इमीना निसाई औरतों में से, व मसना दो दो, व सुलासा और तीन तीन, व रुबा और चार चार। वापस इन अगर खिफ तुम, डरो तुम, अल्लाह की ना, तादिलू, कि तुम अदल कर सकोगे, आइंदा लेटर्स हैं, फापस वाहिदतन एक है, और बस एक है, औ या माँ जो जिसके मलकत मालिक हुए, ऐमानु दाहिने हाथ, कुम तुम्हारे, जालिका ये अदना बहुत नजदीक है, अल्लाह के इससे कि ना ताउलू तुम बेइंसाफी करो। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो है उन औरतों के बारे में हिदायत दे दी कि जो यतीम औरतें हैं, जो उनके बारे में अगर तुम्हें इस बात का डर हो कि तुम उनके साथ इस बात का खौफ है कि तुम यतीम लड़कियों के बारे में इंसाफ ना कर सकोगे, तो उनके सिवा जो औरतें तुमको पसंद हों, दो दो या तीन तीन या चार चार, उनसे निकाह कर लो। और अगर इस बात का अंदेशा हो कि सब औरतों से यकसा सलूक ना कर सकोगे, तो एक औरत काफी है, या लॉन्डी जिसके तुम मालिक हो।
इससे तुम बेइंसाफी से बच जाओगे। देखिए अल्लाह ताला जिसने हमें पैदा किया है वो हमारी साइक, इंसानों की साइक बहुत अच्छी तरह जानते हैं, राइट। तो इसीलिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सूरह निसा में कि उसको पता है कि उसके बंदों में कौन कौन सी उसकी उनकी नेचर में वीकनेसेस हैं, जिसको हाईलाइट करके अल्लाह ताला ने पहले यतीम बच्चों के बारे में बता दिया, अब यतीम लड़कियों के बारे में कि जो है तुम के मतलब उनकी साइक कैसी हो सकती है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम इस बात से तुम्हें खौफ हो कि तुम यतीम लड़कियों इसके बारे में इंसाफ ना कर सकोगे, इसके बारे में एक हदीस आती है, हजरत हदीस का खुलासा है हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा से, ये बुखारी की रिवायत है। मैं अपने वर्ड्स में इसको बता रही हूँ कि एक वाकया पेश आया कि एक यतीम लड़की थी, उसका एक बाग था। तो उसका जो वारिस बना उसने सोचा कि वो उससे शादी कर ले, तो बाग उसको मिल जाएगा, वो घर का और घर का माल घर ही में रहेगा। तो उसने उस लड़की से हक मेहर के बगैर उससे निकाह करना चाहा। तो इस पर ये आयत नाजिल हुई, इसका शान नज़ूल ये है। तो क्योंकि लड़की अपना निकाह खुद नहीं कर सकती, उसको वली की जरूरत होती है, वली के बगैर उसका निकाह नहीं हो सकता। और वली उसका फादर है, अगर फादर नहीं तो उसका भाई, अगर भाई भी नहीं है तो उसका चचा या ताया जो भी है वो उसका वालिद है, वो उसका वली है। और वली की मर्जी के बगैर निकाह नहीं हो सकता, ये एक रिक्वायरमेंट अल्लाह ताला ने बता दी। तो इसमें अगर माँ राजी है लेकिन लड़की का बाप राजी नहीं है तो माँ की रजामंदी से उसका निकाह नहीं हो सकता। और इसमें जो है तादाद अजवाज भी बताई गई, जिसको पॉलीगैमी कहते हैं। इस्लाम ने इसको भी क्रिटिसाइज किया है, क्योंकि इस्लाम आने से पहले कोई इसको अल्लाह ताला ने लिमिटाइज किया है, नॉट क्रिटिसाइज किया बल्कि लिमिटाइज किया, सॉरी, कि इस्लाम ने बता दिया कि इस्लाम आने से पहले कोई हद नहीं थी कि एक इंसान कितनी शादियां कर सकता है, और उसकी बहुत सारी बीवियां होती थी। हिंदुओं में भी हजारों शादियां मिलती हैं। तो ये अल्लाह ताला ने एक रुखसत दी है, ये कोई फर्जियत नहीं कह दिया, ना ही इसको वाजिब करार दिया, बल्कि ये एक रुखसत है, जिसको आज का मीडिया या आज का वेस्ट, जिनको इस्लाम का नहीं पता, वो इसको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते हैं और इस्लाम के ऊपर कीचड़ उछाला जाता है कि इस्लाम में, और सबसे पहले वही क्वेश्चन लाया जाता है कि इस्लाम में तो आप 1 से 2 शादियां कर सकते हो, 2 से 4 शादियां कर सकते हो। और इससे जिन लोगों को इस्लाम के बारे में, इन आयात के बारे में नहीं पता होता, तो वो उनके पास कोई ठोस जवाब नहीं होता, और वो भी जो है इस बात पे शर्मिंदा होने लगते हैं। तो शर्मिंदा नहीं होना, अल्लाह ताला ने हमें इंसान को रुखसत दी है, और लेकिन इसको फर्ज नहीं करार दिया, और इसको जो है वाजिब भी नहीं कहा कि ऐसा हर आदमी ऐसा करे। और जो ये इसको, और फिर इसको लिमिटाइज किया गया है, और इसमें भी औरतों को सपोर्ट दी गई है। दौर जाहिलियत में जो भी यतीम बच्चियों का सरपरस्त होता था, तो वो उस यतीम बच्चियों के साथ अच्छा सलूक नहीं करते थे, और वो उनसे चाहते थे कि वो खुद ही निकाह कर लें, और फिर उनका पैसा, जैसे अभी हदीस अभी आपको सुनाई, तो उनका जो विरासत में उनको जो कुछ मिला है वो उनके पास ही रहे। और इस तरह वो बहुत ज्यादा ज्यादती करते थे उन औरतों के बारे में। तो अल्लाह ताला ने इन आयात में उन औरत यतीम लड़कियों को ये राइट्स दिए हैं, ये कह के कि क्योंकि कैरेक्टर बिल्डिंग के बारे में ये आयात नाजिल हो रही हैं कि ऐसा मत करो, उनकी शादी जो तुम्हें इनके अलावा जो पसंद है तुम इनसे दूसरी शादी कर लो, और तुम जो तुम्हें इनके अलावा पसंद है तुम उनसे शादी कर लो। और ये भी बता दिया कि तुम 2 भी कर सकते हो, 3 भी कर सकते हो, 4 भी कर सकते हो, लेकिन आगे कंडीशन क्या लगा दी कि फिर अगर तुम्हें डर हो कि तुम एतदाल नहीं कर सकोगे तो फिर एक ही काफी है। यानी कि इस आयत मत के इस टुकड़े को तो भूल ही जाते हैं कि आगे अल्लाह ताला ने कंडीशन कितनी जबरदस्त लगा दी है कि उनके साथ अगर 2 या 3 या 4 शादियां करो तो उनके साथ एतदाल करो, हर लिहाज से एतदाल करो। और ये पता है अल्लाह ताला को कि एतदाल करना कोई आम हल्की बात नहीं है, बहुत मुश्किल बात है। इसीलिए अल्लाह ताला को अपने बंदों का पता है, इसीलिए कंडीशन लगा दी कि बस अगर तुम एतदाल नहीं कर सकोगे तो तुम्हारे लिए एक ही काफी है। और फिर अनदर कंडीशन लगा दी कि अगर एक मर्द है कि वो ज्यादा बीवियों की उसे जरूरत है,
اور آزاد خاندان بیویوں کے درمیان عدل کرنا مشکل ہے، تو وہ اپنی لانڈی کی طرف متوجہ ہو سکتا ہے. یہاں بتایا گیا کہ یا اگر یا جس کے پاس مالک ہو یا داہنے ہاتھ والے کون ہوتے ہیں، جس کو لانڈی یا غلام کہا جاتا ہے، کہ اگر وہ ایسا نہیں کر سکتے، وہ 4 بیویاں نہیں رکھ سکتے یا ایک سے زیادہ بیوی نہیں رکھ سکتے، اینڈ دے ہیو ٹو ہیو مور دین ون وائف، تو پھر ان کو یہ ہے کہ اب وہ جو ان کے پاس لانڈی ہے وہ اس کے مالک بن جائے. اس طرح تم سے بے انصافی، اور ایسا کیوں کرو تاکہ تم بے انصافی سے بچ جاؤ. تو یہ جو مطلب ایک سے زیادہ شادیوں کی جو اجازت رخصت دی گئی ہے، تو اس میں مین پوائنٹ کیا یاد رکھنے کا ہے کہ تم اعتدال کر سکو، اور اعتدال کرنا بہت ہی مشکل ہے، اسی لیے فرمایا بس ایک ہی کافی ہے. لیکن اگر جو اعتدال کرتے ہیں تو ان کو اس چیز کی رخصت دی گئی ہے. کیونکہ مطلب یہ فرض نہیں کہا گیا، اور اگر جو نہیں کرتے ان پر کوئی گناہ بھی نہیں ہے. یہ بھی نہیں کہا کہ یہ ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے اور ہر کوئی ایسا کرے. جو نہیں کرتا ان کے لیے ان کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے. ہاں، اگر کسی کی سیکشل ریکوائرمنٹ بہت زیادہ ہے کسی اور وہ عورت اویلیبل نہیں ہے اس کے پاس، تو اس کو زنا سے بچنے کے لیے اس کو اجازت دی گئی، اس کو رخصت دے دی کہ وہ پھر کسی دوسری عورت سے شادی کر لے. نمبر 1 پوائنٹ. لیکن نمبر 2 سے بہتر ہے کہ وہ شادی کر لے. نمبر 2 کہ اگر انصاف کے ساتھ جو انصاف نہیں کر سکے گا، تو پھر اس کو قیامت کے دن وہ کیسا اللہ کے حضور آئے گا کہ اس کا آدھا چہرہ جو ہوگا وہ اس میں آدھا چہرہ اس کا فالج زدہ ہوگا. اتنی بڑی وعید سنا دیے کہ جو ایک سے زیادہ بیوی رکھے لیکن انصاف نہ کر سکے، تو اس کے لیے پھر وہ ایسے اللہ کے حضور آئے گا جیسے اس کا ہاف آف دا باڈی یا ہاف آف دا فیس اس کا پیرالائزڈ ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کہ پھر ایک ہی بتا دیا. عورتوں کے مقابلے مطلب مردوں کے مقابلے میں اس دنیا میں عورتوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، تو اگر معاشرے میں اگر وہ ایک سے زیادہ بیوی رکھیں گے تو معاشرے میں عورت کو گھر مل جائے گا، اس کی فیملی سیٹ اپ مل جائے گا. اس لیے بھی اس کی اجازت دے دی گئی ہے. اور پھر اگر شوہر گندی عورتوں سے تعلق رکھے تو کیا کسی بیوی کو یہ اچھا لگے گا؟ تو پھر اس سے بہتر ہے وہ اس سے ناجائز تعلق رکھنے کے، ایکسٹرا میرٹل ریلیشن شپس رکھنے کے، وہ اس کو اپنے نکاح میں لے لے. لیکن بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی رخصت نہیں ہے، اور اس پہ اوپر زیادہ بحث و بحثہ نہیں کرنا چاہیے. اور جو اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو سوچیں وہ اس آدمی کے لیے ذمہ داریاں کتنی بڑھ جاتی ہیں، اور اس کا سکون بھی برباد ہو جاتا ہے. ایک نہیں سنبھالی جاتی تو ایک سے زیادہ اس کے لیے سنبھالنی عورت بیوی کو کتنا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اگر کوئی کر سکتا ہے، انصاف کر سکتا ہے، تو اس کو اس کی اجازت ہے. اور اس میں عورتوں کو اتنا سینسیٹیو ہو کہ اللہ تعالیٰ کے اس احکام کے اگینسٹ نہیں جانا چاہیے، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے رخصتی دی ہے، تو اس کو ایز اٹ از لینا ہے جیسے ہم پڑھ رہے ہیں. اور یہاں پر بھی اسلام آنے سے پہلے کیونکہ یہ ماحول اتنا خراب تھا کہ مردوں کو غلام بنا کر بیچا جاتا تھا، اور عورتوں کو بھی پرزنرز بنا لیا جاتا تھا. پھر جو جنگوں میں ہوتا تھا وہ تو الگ ہی مطلب وہ بھی another فیکٹر ہوتا تھا کہ غلام اور لونڈیاں بن کر آتی تھیں. تو جیسے ایک مطلب کہ آزاد لڑکی کے لیے ولی کی اجازت ضروری ہے نکاح کرنے کے لیے، اسی طرح کسی لونڈی کے اس کے لیے اس کے مالک کی اجازت ضروری ہے کہ وہ جیسے ایک باپ اپنی بیٹی کو اپنا نکاح کے وقت اپنی دیتا ہے کہ یہ تمہاری اب بیوی ہے، تو اسی طرح ولی بھی اپنی لونڈی کو جو ہے اپنی اجازت سے دے سکتا ہے. لیکن آج کے زمانے میں تو لونڈیاں اور غلام نہیں ہیں، تو اس لیے بس اتنی سی بات سمجھ لینا ہمارے لیے کافی ہے. اور پھر اندر بات یہ بھی یاد رکھنے کی ہے کہ کچھ باتیں کنڈیشنل ہیں، ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کو مطلب ہر حکم ہمارے لیے ہے. اور یہ بھی بات ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو سیکنڈ میرج یا تھرڈ یا فورتھ میرج کی جائے وہ کسی بہت ینگ لڑکی سے ہی کی جائے. اس میں کوئی مطلب کہ وڈو بھی ہو سکتی ہے، کوئی بہت زیادہ مطلب کہ بوڑھی بھی ہو سکتی ہے، تو اس کو بھی جیسے سہارا مل جاتا ہے جو یہاں پر بتایا گیا ہے.
اور اعتدال جو ہے اپنی بیویوں میں، تو میں نے جیسے بتا دیا کہ تمہارا تعاولو، کہ تمہارا یہ جو ہے نا اللہ تعاولو، کہ ایسا نہ ہو کہ تم بے انصافی کرو. تو اس کا مطلب ہے کہ ایسا نہ ہو کہ تمہارا جھکاؤ کسی ایک بیوی کی طرف ہو، تمہارا جھکاؤ سب کی طرف ہونا چاہیے. یہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات پر اعتراض نہیں کر سکتے. اگر حکومت اسلامی حکومت ہے اور کسی بیوی کو اگر اس کا حق حاصل نہیں ہوتا، تو پھر وہ جس بیوی مطلب پھر وہ اپنا یہ کیس حکومت کے پاس لے جا سکتی ہے. یہاں پر اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے حقوق پورے نہیں کر سکتی کسی بھی وجہ سے یا دوسری بچے کی وجہ سے، تو پھر یہاں پر اس کی اجازت دی گئی ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے درمیان قرعہ ڈالا کرتے تھے، اور جس کا نام نکلتا تو وہ جنگ کے وقت اس بیوی کو اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے. اور مطلب اتنا زیادہ ان میں اعتدال تھا. ایک رات اور دن ایک ساتھ رہتے، سب کے گھروں میں چکر لگاتے تھے، ان کی ضروریات کے بارے میں پوچھتے تھے. تو یہاں پر تابہ کا لفظ آیا، جو تمہیں اچھی لگے اس سے جو تمہیں اچھی لگے اس سے پتہ چلتا ہے کہ شادی کے لیے لڑکی اور لڑکے کا باہم ایک دوسرے کو دیکھنا، یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ضروری دیکھنا چاہیے ایک دوسرے کو، اور تاکہ بعد میں کوئی پرابلمس نہ ہو. اور دونوں کی اجازت بھی بہت ضروری ہے شادی کے وقت، کہ دونوں کی رضامندی سے ہی شادی کی جائے. تو یہاں تک ہم نے آج کا لیسن رکھتے ہیں، کیونکہ پھر آگے جو ہے حق مہر کی بات ہے. تو انشاءاللہ پھر ہم دوبارہ نیکسٹ اس میں پڑھیں گے. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.